गुफ्तगू तफसील से तो नहीं हो सकेगी, लेकिन चंद बातें अर्ज कर देता हूं। गंदगी को अपने से दूर कर या गंदगी से दूर रह। हमारे नबी पाक हैं। क्या है? बोलो। पाक हैं, क्योंकि उन्होंने गंदगी को अल्लाह के हुक्म के मुताबिक दूर कर दिया। यही अकीदा है ना, कर दिया ना, अल्लाह का हुक्म जो आया कर दिया। गंदगी दो किस्म की होती है, एक जाहिरी गंदगी और दूसरी बातनी गंदगी। जाहिरी गंदगी उसको कहते हैं कि कपड़े पर कोई नापाक चीज लग गई, ये जाहिरी गंदगी है। और एक होती है बातनी गंदगी, यानी जिसके अंदर कुफर हो, ये बातनी गंदगी है कि नहीं? जिसके अंदर शिरक हो, ये बातनी गंदगी है। जिसके अंदर निफाक हो, ये बातनी गंदगी है। तो गंदगी चाहे जाहिरी हो चाहे बातनी हो, अल्लाह के नबी ने उसको अपने से दूर कर दिया। इसका मतलब ये बनता है कि जिनके अंदर कुफर था, पैगंबर ने उनको अपने से जुदा कर दिया। जिनके अंदर शिरक था, नबी ने उनको अपने से जुदा कर दिया। जिनके अंदर निफाक था, हुजूर ने उनको अपने से जुदा कर दिया। जिनके अंदर कुफर है, जुदा हो गए। शिरक था, जुदा हो गए। निफाक था, जुदा हो गए। और जिनको हुजूर ने जुदा नहीं किया बल्कि मिला के रखा और करीब तर बना दिया, और सिर्फ मिला के नहीं रखा, जहां जा रहे हैं साथ लिए जा रहे हैं, जहां से आ रहे हैं साथ उनको मिलाए हुए हैं। बदर में भी साथ हैं, ओहद में भी साथ हैं, तबूक में भी साथ हैं, अहज़ाब में भी साथ हैं, सफर में भी साथ हैं, हज़र में भी साथ हैं, मक्के में भी साथ हैं, मदीने में भी साथ हैं, हिजरत में भी साथ हैं, गार में भी साथ हैं, मज़ार में भी साथ हैं। ये कौन है? आवाज आनी चाहिए। ये कौन है? आवाज आनी चाहिए। देखें, अल्लाह का हुक्म आया कि जहां गंदगी है, जिनमें गंदगी है, जो गंदगी है उनको दूर कीजिए। अल्लाह के नबी ने अल्लाह की फरमाबरदारी करते हुए दूर कर दिया या नहीं किया? कर दिया ना। और जिनको पैगंबर ने दूर नहीं किया, करीब किया, बल्कि मिला के रखा, और इतना करीब किया कि कभी कंधों पे सवारी की, कभी गोद में आराम किया। कुर्बत की हद हो गई ना, कुर्बत की हद हो गई ना। इतना करीब किया, इतना करीब कर दिया कि किसी को बिस्तर पे सुला दिया, किसी को रोजे में सुला दिया। इतना करीब किया ना। वो तो पाक है ना। वो क्या है? वो कौन है? बोलो। अब जो हुजूर के करीब हैं, अगर इन पर कोई हाथ रखकर कहेगा कि इनके अंदर भी निफाक था, माअज़ल्लाह इनके अंदर भी कुफ्र और शिरक था, इसका मतलब यही बनेगा कि अल्लाह के नबी ने अल्लाह की फरमाबरदारी नहीं की, क्योंकि अल्लाह ने हुक्म किया था कि गंदगी को दूर कीजिए। हमारा ये अकीदा है, सबसे बड़े फरमाबरदार मोहम्मद अरबी है। अल्लाह ने हुक्म किया, गंदगी को दूर कर दिया। जिनको करीब किया वो पक्के मोमिन थे और मोहम्मद के सहाबा हैं। हमारे नबी पाक हैं। हमारे नबी, बोलो भाई, हमारे नबी पाक हैं। कपड़ों को पाक रख। कपड़ों को क्या कहा जाता है? कपड़ों को क्या कहा जाता है? लिबास। कपड़ों को क्या कहा जाता है? लिबास। हुन्ना लिबासुल लकुम व अंतुम लिबासुल लहुन्ना। और अल्लाह ने बता दिया, तुम्हारी बीवियां तुम्हारा लिबास है, तो नबी की बीवियां नबी का लिबास है। तो हमारे नबी भी पाक हैं, नबी की बीवियां भी। नहीं आई? हमारे नबी की बीवियां भी। आगे चलिए, वक्त बहुत मुख्तसर है। कुरान की आयत आई, सूरह तौबा है, फसीहू फिल अर्ज़ अर्बात अशहुरिन वअलमू अन्नकुम गैर मौजिदिल्लाह। कुरान की आयत आई,
حضور علیہ السلام نے وہ آیت سکھائی حضرت علی کو. کس کو؟ بولو. حضرت علی کو سکھائی اور حضرت علی سے فرمایا کہ جاؤ اور مشرکین عرب ان کے جو قبائل ہیں ان کے سامنے اعلان کرو کہ تمہیں 4 مہینے کی مہلت ہے. 4 مہینے کے بعد کوئی مشرک مکے میں نظر نہ آئے. اعلان کون کر رہے ہیں؟ بولو. حضرت علی اعلان کر رہے ہیں اور پیغمبر نے سبق دیا ہے جا کے اعلان کر دو. حضرت علی اعلان کر رہے ہیں 4 مہینے کی مہلت ہے. 4 مہینے کے بعد کوئی مشرک مکے میں نظر نہ آئے. پتہ چلا ہمارا نبی بھی پاک, ہمارے نبی کے کپڑے بھی پاک, ہمارے نبی کے یار بھی پاک, ہمارے نبی کا مکہ بھی کوئی مشرک 4 ماہ کے بعد یہاں نظر. اعلان کس نے کیا؟ جو علی والے ہیں وہ زور سے بولے. اعلان کس نے کیا؟ توجہ رہے. اعلان حضرت علی نے کیا. وہی علی رضی اللہ تعالی عنہ حضور کے دور میں اعلان کر رہے ہیں کہ کوئی مشرک مکے میں نظر نہ آئے 4 ماہ کے بعد. وہی حضرت علی ہیں. حضور کے جانے کے بعد حدود مکہ میں میدان عرفات میں بیٹھ کر صدیق اکبر سے حج کا خطبہ سن رہے ہیں. بات سمجھ نہیں آئی؟ وہی علی ہیں. پہلے اعلان کر رہے ہیں کوئی مشرک مکے میں نظر نہ آئے, لیکن پیغمبر کے جانے کے بعد حدود مکہ میں میدان عرفات میں بیٹھ کر 10 سال فاروق اعظم سے حج کا خطبہ سن رہے ہیں. وہی علی ہیں. حضور کے دور میں اعلان کر رہے ہیں کہ کوئی مشرک یہاں نظر نہ آئے, لیکن حضور کے جانے کے بعد حدود مکہ میں میدان عرفات میں بیٹھ کر 12 سال حضرت عثمان سے حج کا خطبہ سن رہے ہیں. تو کیا پتہ چلتا ہے حضرت علی اعلان بھی کرے کوئی مشرک یہاں نظر نہ آئے, پھر کیسے ہو سکتا ہے کہ انہی مشرکین سے حضرت علی حج کا خطبہ بھی سنے. پتہ چلا کہ حیدر کے عقیدے میں حضرت ابو بکر, حضرت عمر, حضرت عثمان تک کے سچے مومن تھے. تو جو عقیدہ حیدر کا ہوگا وہی عقیدہ حیدری کا ہوگا. ہمیں یہ عقیدہ تو حضرت علی نے دیا. توجہ بھائی توجہ, یہ عقیدہ تو ہمیں حضرت علی نے دیا ہے کہ نہیں دیا؟ بات سمجھ آئی کہ نہیں آئی؟ تو ہمارے نبی بھی پاک, ہمارے نبی کے کپڑے بھی, ہمارے نبی کے یار بھی, ہمارے نبی کا مکہ بھی. آگے چلیے, اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا لَإِن لَمْ يَنْتَهِ الْمُنَافِقُونَ لَإِن لَمْ يَنْتَهِ الْمُنَافِقُونَ وَالَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ والذین فی قلوبہم مرض والمرجفون فی المدینہ. مدینہ سمجھ رہے ہو؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے میرے محبوب, یہ جو منافقین مدینے میں رہ رہے ہیں نا, جو غلط افواہیں پھیلا رہے ہیں, اگر یہ اپنی حرکتوں سے باز نہ آئے لَنُغْرِيَنَّكَ بِهِمْ, اے میرے حبیب ہم آپ کو ان پر ایسا مسلط کر دیں گے. ثُمَّ لَا يُجَاوِرُونَكَ فِيهَا إِلَّا قَلِيلًا, تو پھر منافق آپ کے پڑوس میں زیادہ دیر رہ نہیں سکیں. ملعونین, ملعونین, یہ لعنتی, یہ میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا, علماء تصریح فرما ہے قرآن میں اللہ نے کہا ہے ملعونین, ملعونین اینما ثقفوا اخذوا وقتلوا تقتیلا.
یہ منافقین جہاں پائے جائیں گے ان کو پکڑا جائے گا، مارا جائے گا، قتل کیا جائے گا، بھگایا جائے گا۔ منافق مدینے میں رہ نہیں سکتا، یہ قرآن کا فیصلہ ہے۔ منافق مدینے میں، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ بالکل